सोने से कबल आसमान पर चमकते दमकते सितारों को देखना और उनसे बातें करना मुबीन का मन पसंद मशगला था। मौसम गर्मा में घर वालों का मामूल था कि सब छत पर सोया करते थे। एक की तार से सबकी चारपाइयाँ बिछा दी जाती। इसके अलावा अम्मी और अब्बू और बहन भाई जल्द ही सो जाते, मगर वो सितारों की कहकशां में खोया रहता था। आज भी सितारों को देखते, उनसे बातें करते हुए उसे बहुत देर हो गई थी। अचानक उसने देखा आसमान से एक नन्हा सा सितारा उनकी छत पर उतर आया है और उसके करीब आकर उसे पुकार कर कह रहा है, मुबीन, क्या तुम मेरे साथ आसमान की सैर को चलोगे? डरो नहीं, तुम जल्द वापस आ जाओगे। नन्हे सितारे की पेशकश सुनकर वो बेहद खुश हुआ। उसने नन्हे सितारे के साथ जाने की हामी भर ली। उसकी उंगली पकड़ी और हवा में मुअल्लक हो गया। मेरा नाम तो तुम्हें पता है, क्या तुम अपना नाम बताना पसंद करोगे? मुबीन ने नन्हे सितारे से सवाल किया। मेरा नाम शाइनो है, क्योंकि जब मैं पैदा हुआ तो मेरी चमक सब बच्चों से ज़्यादा थी, तो प्यार से सब मुझे शाइनो शाइनो कहने लगे। चलो आज मैं तुम्हें अपने बाकी ख़ानदान वालों से भी मिलवाऊंगा। हम मिल्की वे कहकशां में रहते हैं। नन्हे सितारे ने अपना तारुफ करवाया। अभी इतनी बात ही हुई थी कि मुबीन ने अपने आप को आसमान में सितारों के झुरमुट में घिरा हुआ पाया। इतने सारे सितारों को करीब से चमकता हुआ देखकर वो बहुत पुरजोश हो गया। उसे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था, बल्कि उसका तजस्सुस बहुत बढ़ चुका था। वो चहकते हुए बोला, आज मैं तुम लोगों से मिलने आया हूँ, तो मैं बहुत सारे सवाल पूछूंगा, तुम्हारे बारे में बहुत कुछ जानूंगा। पहले ये बताओ, तुम सिर्फ रात को ही हमारी दुनिया में क्यों आते हो? मैं सारा दिन तुम्हारा इंतज़ार करता रहता हूँ। मुबीन का मासूमाना सवाल सुनकर एक शरारती सितारा बोला, क्या तुमने दिन में तारे देखने वाला मुहावरा नहीं सुना? अगर किसी को किसी गलती पर सज़ा दी जाए तो उसे दिन में भी तारे नज़र आ सकते हैं। खैर, ये तो एक लतीफ़ा था। असल बात यह है कि हम तो हर वक्त चमकते रहते हैं। बस जब तुम्हारा दुनिया का उस हिस्से में जहाँ तुम रहते हो रात का अंधेरा छा जाता है, तो हम तुम्हें नज़र आना शुरू हो जाते हैं। दिन में तुम्हें सिर्फ एक सितारा नज़र आता है, इसकी चमक की वजह से हम तुम्हें नज़र नहीं आते। अरे भाई, जल्दी बताओ, वो कौन सा सितारा है जो दिन में भी नज़र आता है? मुबीन ने हैरत से पूछा। अरे तुम नहीं जानते? भाई वही तुम्हारे सूरज मियाँ, जो हमारे दौर के ताया लगते हैं। वो भी तो एक सितारा है। दिन भर अल्लाह के हुक्म से तुम्हारी ज़मीन को रोशनी और हरारत देते हैं। शरारती सितारा डब्लू भी बोला। अब तुम पूछोगे कि वो रात में कहाँ चले जाते हैं। हाँ, यही तो मैं सोचता हूँ कि रात कैसे हो जाती है। सूरज रात को कहाँ चला जाता है? मुबीन ने मासूमियत बड़े लहजे में पूछा। मुबीन की बात सुनकर इस बार शाइनो बोला, चलो आओ, मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ सूरज ताया की तरफ। डरो नहीं, कुछ नहीं होगा। मैं तुम्हें 1 लाख नूरी साल के फासले से ये मंज़र दिखाऊंगा। वो वहाँ से आगे बढ़ गए। कुछ ही देर में सितारों के इस बहुत बड़े झुरमुट की एक तरफ उसने एक पीले से रंग का सितारा देखा, जिसके गिर्द चंद गोल गोल गेंदें थोड़े थोड़े फासले में घूम रही हैं। ये मंज़र देखकर मुबीन ने हैरत से पूछा, अच्छा तो ये है सूरज, लेकिन उसके गिर्द ये क्या चीज़ें घूम रही हैं? ये हमारे ताया अब्बू का ख़ानदान है, जिसे निज़ाम शमसी कहते हैं। इसमें ताया सूरज और उनके गिर्द घूमने वाले उनके 9 बच्चे हैं, जिन्हें सैयारे कहते हैं। इन्हीं में वो देखो, वो नीली नीली तुम्हारी ज़मीन भी है। शायों ने एक तरफ इशारा किया। अच्छा, अब आगे चलो। वो चीज़ जो मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ वो इससे आगे है। चलो तुम्हारी ज़मीन के कुछ करीब चलते हैं, शाइनों ने कहा, और मुबीन की उंगली पकड़कर तेज़ी से आगे बढ़ गया। कुछ देर के बाद मुबीन ने देखा कि वो नीली गेंद बहुत बड़ी हो गई है और उसकी ज़मीन थी जो सूरज के गिर्द भी गर्दिश कर रही थी और उसके साथ साथ किसी लट्टू की तरह अपने महवर के गिर्द भी घूम रही थी। शाइनो बोला, देखो, ज़मीन का एक हिस्सा जब घूम कर सूरज ताया के सामने जाता है तो वो रोशन हो जाता है। वहाँ पर रहने वाले कहते हैं कि दिन चढ़ गया या सूरज निकल आया। जबकि दूसरा हिस्सा जिस पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ रही होती, वहाँ अंधेरा हो जाता है।
تم لوگ کہتے ہیں کہ رات ہو گئی، پھر تایا سورج کی روشنی نہ ہونے کی وجہ سے ہم تمہیں نظر آنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد جب پھر رات والا حصہ گھوم کر سورج کے سامنے آ جاتا ہے، وہاں پر دن نکل آتا ہے، اور جہاں پہلے دن تھا وہاں رات کا اندھیرا چھا جاتا ہے۔ شائن و ستارے نے اتنے اچھے طریقے سے سمجھایا کہ مبین کے سائنس ٹیچر بھی اتنے اچھے طریقے سے نہیں سمجھاتے تھے۔ مبین سر ہلانے لگا۔ مبین، دن اور رات اللہ میاں نے صرف تمہارے لیے بنائی ہے، ہم ستارے تو ہر وقت چمکتے رہتے ہیں۔ اچھا، یہ تو مجھے سمجھ میں آ گیا شائنو، مگر میرے پیارے دوست ایک بات تو بتاؤ، میں اکثر دیکھتا ہوں تمہارا کوئی ساتھی ستارہ ہماری زمین کی طرف آتا ہے اور پھر تھوڑی دیر میں غائب ہو جاتا ہے، وہ کہاں چلا جاتا ہے؟ اور میں نے کچھ کارٹونوں میں بھی یہ دیکھا ہے کہ جب ستارہ ٹوٹ کر ہماری زمین کی طرف آتا ہے تو اسے دیکھ کر جو بھی دل میں خواہش کریں وہ پوری ہو جاتی ہے۔ مبین نے فوراً اگلا سوال ڈاگ ڈالا۔ مبین کا سوال سن کر شائن و ستارہ اتنی زور سے ہنسا کہ اس کی روشنی تیز ہو گئی۔ ہنسی رکی تو وہ بولا، میرے معصوم دوست، جسے تم ستارہ سمجھتے ہو ستارہ نہیں بلکہ اصل میں شہابیے ہوتے ہیں۔ انہیں تم خلا میں تیرنے والی مخلوق سائز کی چٹانیں سمجھ لو جو ہر وقت ادھر ادھر آوارہ گھوم رہے ہیں۔ ہم ستارے تو بہت بڑے ہوتے ہیں، تمہاری زمین سے کروڑوں اربوں گنا بڑے۔ خیر، جب کوئی شہابیہ تمہاری زمین کی فضا میں داخل ہوتا ہے تو وہ ہوا کی رگڑ کی وجہ سے جل کر رستے میں ہی ختم ہو جاتا ہے، یا پھر کبھی کبھار زمین میں اس کا تھوڑا سا حصہ گر بھی جاتا ہے۔ لیکن جہاں تک اسے دیکھ کر دعا پوری ہونے والی بات ہے تو مبین، ہم بھی اسی خالق کے کائنات کی ایک مخلوق ہیں جو تمہارا رب ہے۔ ہمارا کوئی تعلق دعائیں قبول ہونے سے نہیں، دعائیں سننے والا تو اللہ کریم ہے جو ہر وقت اپنی مخلوق کی فریاد سنتا ہے۔ ہاں، دعائیں قبول ہونے کے کچھ مستجاب مواقع اس نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمہیں بتائے ہیں۔ جسے کوئی دعا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کے درمیان ہو تو وہ قبول ہو جاتی ہے۔ ستارہ ٹوٹنے پر دعا قبول ہونے والے بات شیطان کی پھیلائی ہوئی ہے۔ تم انسان بھی کتنے عجیب ہو، ستاروں سے امیدیں لگا لیتے ہو، جبکہ میں تو اکثر یہ تمنا کرتا ہوں کہ کاش میں ستارہ نہ ہوتا بلکہ ایک انسان ہوتا جسے اللہ نے اپنا نائب بنا کر زمین میں بھیجا اور اتنی طاقت دی کہ وہ ستاروں پر بھی کمند ڈال دیتا ہے۔ اچھا خیر، یہ باتیں پھر ہوتی رہیں گی، ابھی میں تمہیں اچانک ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا اور شائنوں کی بات بیچ میں ہی رہ گئی۔ ایک بہت تیز روشنی کا چمکا ہوا جس میں مبین کی آنکھیں چندیا گئی تھی۔ مبین نے خوف زدہ ہو کر کہا، دوست یہ کیسی آواز ہے؟ شائنوں نے کہا، وہ دیکھو دور جو سیاہ رنگ کا نقطہ سا نظر آ رہا ہے، وہ میرے پردادا ہیں جن کی آج موت ہو گئی ہے، وہ بلیک ہول میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ شائنوں کی بات سن کر مبین کی حیرت بڑھ گئی۔ اس نے پوچھا، اچھا، ہم انسانوں کی طرح ستارے بھی پیدا ہوتے ہیں اور مرتے ہیں؟ ہاں بالکل، کل من علیہا فان، ہر مخلوق کے لیے موت ہے۔ ستاروں کی بھی زندگی ہوتی ہے اور اپنی زندگی گزار کر انہیں بھی بڑھنا پڑتا ہے۔ اچھا، ستاروں کی زندگی کے متعلق پھر کبھی تمہیں سمجھاؤں گا، ابھی تمہاری امی تمہارا انتظار کر رہی ہوں گی۔ تمہاری دنیا میں صبح ہو رہی ہے، اب تمہیں نماز پڑھ کر اپنے اسکول بھی جانا ہے۔ باقی باتیں اور سیر پھر کبھی سہی۔ شائنوں نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ مبین کو اپنی امی کی آواز سنائی دی، اٹھو بیٹا، نماز کا وقت جا رہا ہے، جلدی کرو۔